चुनांचे उसने कहा कि ठीक है, मैं भी तौबा करता हूं। जब तमाम साथी तमाम बर्तन को तोड़ दिए, तमाम शराब को बहा दिए और नमाज के पाबंद हो गए उस दिन। चौथी दुआ कहे कि मेरी और आपकी मगफिरत हो जाए। बोले कि ये मेरी ताकत नहीं है कि मैं मगफिरत कर दूं। चुनांचे जब वो आका सोया, मालदार आदमी सोया, तो अल्लाह ताला ख्वाब में कहे कि ए गुलाम, ए बंदा, जो चीज तेरे कुदरत में थी तू कर दिया, क्या जो चीज मेरे कुदरत में है वो मैं करूं? मैंने भी वो कर दिया। जाओ, तुमको तुम्हारे गुलाम के, तुम्हारे साथियों की, तमाम लोगों की मैंने बख्शिश कर दी। तो ये सखावत अल्लाह को बहुत ज्यादा पसंदीदा अमल है, इसलिए सखावत करनी चाहिए, बुखल से काम नहीं लेना चाहिए। वमन युक़ शुह्ह नफ्सी फ़उलाइका हुमुल मुफ़्लिहून, कि जो आदमी बुखल से और कंजूसी से बचाया गया वो कामयाब हो जाएगा। ये पिछले हफ्ते के तज़किरा था, इसलिए मैंने इसको मुनासिब समझा कि बयान कर दूं। इस हफ्ता असल मकसद है कि मुसलमानों से गरीबी कैसे दूर हो और किन लोगों के लिए मांगना जायज है, ये दो मसले पर आपके सामने बयान करूंगा इंशाअल्लाह। पहली चीज ये समझिए कि मांगना ये पसंदीदा अमल नहीं है। चुनांचे बुखारी और मुस्लिम के हवाले से जो मैंने रिवायत नकल की कि अल्लाह के रसूल सदक़ात और मांगने से बचने की फजीलत बयान कर रहे थे, उनमें से फरमाए अल यदुल उलिया खैरुम मिन यदिस सुफला, कि ऊपर वाला हाथ नीचे वाले हाथ से बेहतर है। अल यदुल उलिया हियल मुनफिका, ऊपर वाला हाथ देने वाला है। वल यदुस सुफला हियस साइला, और नीचे वाला हाथ मांगने वाला है, क्योंकि देता है तो देने वाले का हाथ ऊपर और जो लेता है उसका हाथ नीचे। तो ये शरीयत में बिला वजह मांगना ये सही नहीं है, इस पर बड़ी वईद आई है। चुनांचे खुतबे में मैंने जो रिवायत पढ़ी, मुस्लिम शरीफ के अंदर ये रिवायत मौजूद है कि मन सअल नासा तकस्सुरन अमवालहु फ़इन्नमा यसअलु जमरन फलयस्तक़िल्ला औ लियस्तक्सिर, कि जो आदमी की जरूरत नहीं है, खाने को एक वक्त है, पहनने को है, जरूरियाती जिंदगी उसके पास है, लेकिन नफ्स के, चूंकि नफ्स तो क्या है, जिस तरीके से जहन्नम की पेट कयामत के दिन नहीं भरेगी, हलमी मजीद, और दो, जहन्नम मांगेगा, अल्लाह ताला पैर रखेंगे तो कहेगा कत कत, बस बस। इसी तरह इंसान का नफ्स, इंसान की ख्वाहिश ये पूरी होने वाली नहीं है। तो जिस आदमी को जरूरत पूरी हो रही है और बिला जरूरत वो लोगों से मांगता है, तो अल्लाह के नबी फरमाए ये माल नहीं मांग रहा, पैसा नहीं मांग रहा, सामान नहीं मांग रहा, इन्नमा यसअलु जमरन, यह आदमी जहन्नम की चिंगारी जमा कर रहा है। यानी जिस आदमी को एक दिन भी खाने पीने का, एक हफ्ते का है, उसकी जरूरत नहीं है, कर्ज नहीं है, परेशानी मुसीबत नहीं है, और फिर भी बिला जरूरत के वो भीख मांगता है, वो पैसे नहीं मांग रहा है, चिंगारी और आग मांग रहा है। फलयस्तक़िल्ला और लियस्तक्सिर, अगर वो ज्यादा मांग करके जमा कर रहा है तो जहन्नम की आग ज्यादा जमा किया, और कम मांग करके जमा कर रहा है तो वो कम किया। और एक रिवायत के अंदर आता है मा यज़ालु रजुलु यसअलु नासा हत्ता यातिया यौमल क़ियामति लैसा फी वजहिही मुज़अतु लहम औ कमा क़ाल, कि जो आदमी लोगों से मांगता है मुसलसल और जरूरत नहीं थी, अभी आएगी कि शरीयत ने सिर्फ 3 लोगों को मांगने की इजाजत दी है, अभी आएगी वो बात। तो जो आदमी बिला जरूरत लोगों से भीख मांगे, बिला वजह दर दर के ठोकर खाता रहे, तो ऐसे आदमी के बारे में अल्लाह के रसूल फरमाए कि जो आदमी मुसलसल लोगों से भीख मांगता है, कयामत के दिन इस हाल में आएगा कि पूरे चेहरे का गोश्त उससे नोच करके अलग कर दिया जाएगा। अगर सिर्फ आदमी का होंठ हटा दिया जाए तो कितना बदशक्ल लगता है, और पूरे चेहरे का खाल, चेहरे का गोश्त
सिर्फ हड्डी हड्डी रह जाएगी। जितने भी ये दुनिया में मांगने वाले हैं, चाहे मुसलमान मांगे, गैर मुस्लिम मांगे, जितने भी मांगने वाले हैं बिला जरूरत के, जिन्होंने अपना पेशा इंटरनेशनल फकीरी को बना लिया है कि हम इंटरनेशनल फकीर हैं, हमारा मजहब ही मांगना है, हम शाह साहब हैं, हम मांगने वाले हैं, कमाएंगे नहीं, ऐसे लोगों के लिए अल्लाह के रसूल फरमाए कि उनके चेहरे पर एक भी गोश्त नहीं होगा, सारे गोश्त को हटा दिया जाएगा। अब सोचिए कि पूरे फकीरों की जमात का हश्र अलग होगा, जिस तरह वादा खिलाफी करने वाले के उनके पीछे झंडा लगा दिया जाएगा, शराबियों की जमात अलग, इसी तरह दो बीवी रखा है, दोनों में इंसाफ नहीं करता, उसकी जमात अलग, खालिद जदा। इसी तरीके से भीख मांगने वाले, बिला जरूरत भीख मांगने वाले के चेहरे का गोश्त हटा करके सिर्फ हड्डी उसके चेहरे पर रहेगी। लैसा फी वजही मुज़अतुल लहम, एक रत्ती गोश्त बाकी नहीं रहेगा। तो हासिल कलाम यह है कि बिला जरूरत भीख मांगना, बिला जरूरत लोगों से सवाल करना, ये बड़ी बेगैरती की चीज है, इससे आदमी को बचना चाहिए। मन यस्तइफ़ा युइफ़्फ़ुहुल्लाह, जो आदमी मांगने से बचता है अल्लाह उसको बचाते भी है। बहरहाल इसके बारे में बड़ी वईद आई है कि आदमी को मांगना नहीं चाहिए। अब मांगना किन लोगों के लिए जायज है? चुनांचे मुस्लिम शरीफ के अंदर हजरत कबीसा इब्ने मुखारिक रज़ियल्लाहु ताला से रिवायत है कि उन्होंने किसी आदमी की जिम्मेदारी दी, किफालत दी। यानी पहले जमाने के अंदर ये होता था कि कोई किसी से जैसे एक्सीडेंट हो गया गलती से, तो उसका तरीका यह है कि उसके जान के बदले में 100 ऊंट को देना पड़ता, उसके खानदान वाले मिलकर के चंदा देते। या कोई आदमी किसी से कर्जा लिया, उसको देने की ताकत नहीं है, तो हजरत कबीसा इब्ने मुखारिक रज़ियल्लाहु ताला किसी का कफील बने, किसी का जिम्मेदार बने कि मैं गारंटर बनता हूं कि इसके तरफ से मैं तुमको माल दे दूंगा, इसको परेशान मत करो, झगड़ा मत करो। ये उन्होंने गारंटर बनकर के जिम्मेदारी ले ली। और उनके पास पैसा नहीं था, वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और सवाल किए कि अल्लाह के नबी, मैंने ये जिम्मेदारी ली है गारंटर बन करके फलां के तरफ से कर्जा अदा करूंगा, अब मेरे पास पैसे नहीं, आप इनायत फरमाइए। उस वक्त हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास भी पैसा नहीं था। फरमाया क़िफ़, रुको, यहाँ तक कि जब माल आ जाएगा तो मैं हुक्म करूंगा कि तुमको दे दिया जाए, और फिर तुम जाकर के जिसका कर्जा है उसको अदा कर दो, जिसकी जिम्मेदारी है। उस मौके पर जो अल्लाह के रसूल ने कुर्बान जाइए अल्लाह के रसूल की जात पर, एक क़यामत तक हम लोगों के लिए आइडियल और रहनुमाई कैसे फरमाया, और फरमाए कि ऐ कबीसा सुनो कि ला तहिल्लुल मसअलतु इल्ला लिअहदि सलास, ये मांगना जो है वो सिर्फ 3 वजह से जायज है। इसको गौर से समझिएगा कि मांगना, चंदा करना सिर्फ 3 वजह से जायज है। उनमें से यानी जो तुम मांग रहे हो तो सुनो, हर आदमी को मांगना नहीं चाहिए, भिखारी नहीं बनना चाहिए। मांगना सिर्फ 3 लोगों के लिए जायज है। उनमें से रजुलुन तहम्मला हमालतन इला आखिरिल हदीस, कि उनमें से एक आदमी जो किसी चीज की जिम्मेदारी ले ले, कफील बन जाए, गारंटर बन जाए। कि जैसे कि इस जमाने में कोई आदमी बेचारा पैसा लिया और उसके पास औकात नहीं है, और वो पैसा वाला रोजाना उसको गाली देता है, मारता है, सताता है, और आपके बगलगीर है, आपको अच्छा नहीं लगा कि मेरा पड़ोसी परेशान है, आपने कहा कि घबराओ मत, पैसा मैं दूंगा, और आपके पास भी पैसा नहीं है। मिसाल के तौर पर 1 लाख कर्जा लिया, तो अल्लाह के नबी फरमाए कि इतना पैसा लो कि उसकी जरूरत पूरी हो जाए। ये भी नाजायज है कि उसको देना है 1 लाख और आप चंदा करें 2 लाख और 1 लाख पैकेट में रखें, ये भी क्या है, हराम है। जितनी जरूरत है, जितना आपको अदा करना है, बस उतना ही लीजिए।
تو اللہ کے رسول فرمائے کہ رجل تحمل حمالتن، ایک تو وہ آدمی جو کسی کا ذمہ دار اور کفیل اور گارنٹر بنے اور اس کے پاس پیسہ نہیں ہے تو لوگوں سے مانگ کر کے وہ دے سکتا ہے کہ فلاں آدمی کو ضرورت ہے، تصدیق وغیرہ اس زمانے میں ہو، ورنہ اس زمانے میں اس پر بھی دھوکہ آتا، آپ کو یقین ہے۔ تو ایک تو ایسے گارنٹر آدمی کو مانگنا جائز ہے۔ دوسرے بارے میں فرمائے وَرَجُلٌ أَصَابَتْهُ جَائِحَةٌ اے حالیکا، یعنی وہ ایک آدمی جس کو حادثات پیش آ گیا، مثال کے طور پر ایک آدمی کو کروڑوں روپیہ کی دکان تھی، لیکن نعوذ باللہ فساد میں لوگوں نے، ظالموں نے، دشمنوں نے آگ لگا دی پورے دکان کے اندر، یا نعوذ باللہ زلزلہ آیا اور پورے دکان ختم ہو گیا، یعنی ایسے حادثات آئے کہ اس کا پورا مال جو پہلے کروڑ پتی تھا وہ روٹ پتی ہو گیا، اس کے خاک نشین ہو گیا، ایسے حالات اس کے آ گئے۔ اور ظاہر بات ہے کہ جو آدمی پہلے سے مالدار ہو اس کے لیے غریبی آ جائے تو بڑی مشکل کا دور ہوتا ہے، چنانچہ اللہ کے رسول دعا بھی مانگے ہیں، اللہم انی اعوذ بک من الفقر بعد الغنی، اے اللہ مالداری کے بعد غریبی سے میں پناہ چاہتا ہوں، کیونکہ جس آدمی کی مالداری اور ٹھاٹ کی زندگی گزاری ہو اور ایک اچانک اس کے اوپر حالات خراب ہو جائیں تو جو آدمی غریبی سے مالدار بنے اس کے حالات تو بڑے اچھے ہوتے ہیں، یا جو غریب ہو تو اس کی عادت ہوتی ہے کم چلانے میں، لیکن ایک آدمی جو اچھا کھاتا گھرانے کا ہو اور اس کی بہترین زندگی گزر رہی ہو اور اچانک وہ غریب ہو جائے تو ایسے لوگوں کی عادت جو بن جاتی ہے کھانے پینے کی، رہنے سہنے کی، اب اس سے نیچے لو درجے میں اتر کر کے گزارنا اس کو مشکل ہو جاتا ہے۔ تو بہرحال دوسرا آدمی جس کو حادثات پیش آ گیا اور ہلاکت آ گئی اور ہلاکت نے اس کے تمام مال کو برباد کر دیا، تو ایسے آدمی کو اتنا پیسہ چندہ کرنا کہ جس سے اس کی روزگار کھڑی ہو جائے اور جس سے اس کی ضروریات پوری ہو جائے، اتنا مانگنا اس کے لیے گنجائش ہے، بشرطے کہ دوسرا کوئی انتظام اس کے پاس نہ ہو۔ تو ایسے آدمی کے لیے فرمائے او رجل اصابتہ جائحہ، کہ ایسا آدمی جس کو ہلاکت اور پریشانی آ گئی، ایسے آدمی کے لیے مانگنے کی گنجائش ہے جتنی کہ اس کی ذریعے ضرورت پوری ہو جائے۔ تیسرا آدمی فرمائے او رجل اصابتہ فاقہ، وہیں بیٹھی وہیں بیٹھی، تیسرا وہ آدمی اصابتہ فاقہ، جس کو فاقہ اور غریبی ایسی پہنچ جائے کہ بیچارہ کا کوئی دھندا ہی نہیں چلتا ہو، کچھ بھی کام کرنا چاہتا ہو اس کی ذرائع آمدنی میسر نہیں آتی ہو، فقر و فاقہ نے اس کو ایسا لپیٹ لیا ہو کہ اس سے چنگل سے وہ نکل نہ پا رہا ہو، تو اس آدمی کو اتنا مانگنا کہ جس سے اس کا گزر بسر ہو جائے۔ اللہ کے رسول فرمائے کہ بس انہی تین آدمی کے لیے مانگنا، بھیک مانگنا، سوال کرنا جائز ہے، اور ان کے علاوہ جو مانگتا ہے فَسُحْتٌ أَكَلَ السُّحْتَ أَوْ كَمَا قَالَ، اور ان کے علاوہ جو تین کے علاوہ، ان تینوں کے علاوہ جو مانگتا ہے وہ حرام مانگتا اور حرام کے کھاتا ہے۔ چنانچہ مشکات شریف کی شرح ہے مظاہر حق جدید، اس کے اندر مسئلہ لکھا ہے کہ اگر کوئی فقیر یہ آپ کے دروازے پر کہتا ہے اللہ کے نام پر دے دو تو ایسے فقیر کو دینا نہیں چاہیے۔ اس کی وجہ علامہ نواب قطب الدین رحمت اللہ علیہ یہ لکھتے ہیں کہ یہ دنیا گھٹیا چیز ہے، اس گھٹیا چیز کو اللہ کی مقدس نام پر مانگتا ہے، اس کے سزا اور جرم کے اندر اس کو دینا نہیں چاہیے، اور اس کو سمجھا دو کہ آئندہ کبھی اللہ کے نام پر مانگنا نہیں کہ دنیا کی چیز اللہ کے نام پر مانگتے ہو، یہ اللہ کو پسند نہیں ہے۔ تو اور واقعہ یہ ہے کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں مغرب کے بعد ایک فقیر مانگ رہا تھا اور اس کے تھیلی میں روٹی تھی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیکھے کہ روٹی ہونے کے باوجود بھیک مانگ رہا ہے، اس کو کوڑے مارے کہ تم کو ضرورت نہیں ہے، حرص میں مانگ رہا ہو، اور اس کے روٹی کو صدقات کے اونٹ جو تھے ان کو کھلا دیے۔
बहरहाल मांगने वाले जो क्या है, जो बयान किया गया कि 3 के अगर कोई गारंटर कफील किसी का जिम्मेदार बने वो, नंबर 2 जिसको हादसा पेश आ जाए और बिल्कुल करोड़पति से रोडपति पर आ गया हो, नंबर 3 ऐसा फक्र जिसके कोई गुजारे का इंतजाम ही ना हो, ऐसे लोगों के लिए मांगने की इजाजत है। और इन 3 के अलावा जो भी मांगता हो, अल्लाह के रसूल फरमाए सोहत के माने आते हराम माल, वो हराम मांगता है। अब यहां पर एक मसला ये भी ज़हन में रखें, दूसरी तरफ हदीस में है इन्ना लिस्साइली हक़्क़ुन व इन अताका अला फर्स, कि अगर घोड़ा पर कोई आदमी यानी मारुति पर इस जमाने में कोई मारुति से गाड़ी से भीख मांगने आपके दरवाजे पर आए तो उसको भी दे दो। तो इसके अंदर ये है तत्बीक की सूरत कि जो आपके दरवाजे पर आए और अगर आप ऐसे आदमी के बारे में जानते, मोहल्ला है करीबी के, इसके पास लाखों रुपया रहता है और ये झूठ के भीख मांगता है, ऐसे आदमी को बिल्कुल डांट करके भगा दीजिए, कोई गुनाह नहीं है। अगर जानते हो कि इसके पास पैसा है तो, और अगर अजनबी आदमी है, हो सकता है कि वाकईतन जरूरत हो, इसलिए अगरचे इसकी हालत जाहिर में अच्छी है लेकिन फिर भी अगर वो मांगने आता है तो अल्लाह के नबी फरमाए लेकिन ऐसे आदमी को ज़कात, फितरा, उशरा, कुर्बानी की रकम नहीं देनी चाहिए, सदकात वगैरह देनी चाहिए। अगर इस तरीके के लोग आए तो ये दोनों हदीसों के अंदर तत्बीक हो जाएगी। अब इसी के झैल में कि मुसलमानों से गुर्बत दूर कैसे होगी, शरीयत ने इसके बारे में क्या रहनुमाई की है। चुनांचे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक सहाबी आए, अबू दाऊद शरीफ के अंदर ये रिवायत मौजूद है। हदीस का खुलासा ये है कि एक सहाबी मांगने के लिए आए तो अल्लाह के नबी फरमाए कितना बार बार तुम मांगते हो, तुम्हारे घर में कुछ है? उन्होंने कहा कि हाँ एक प्याला है, एक कंबल है। फरमाया दोनों के लाओ। दोनों को लाए और फरमाया कौन लेगा इसको? एक सहाबी बोले कि मैं लूंगा 1 दिरहम में। फरमाया कि और बढ़ करके बोलो, जैसे डाक बोलना होता है, इसी से डाक के जवाब का मसला है कि अल्लाह के रसूल, एक सहाबी बोले कि मैं 2 दिरहम में लूंगा। अल्लाह के रसूल 1 दिरहम दिए, बोले कि जाओ तुम इसके जरिए खाना खरीद के घर वालों को दे दो। और 1 दिरहम में कुल्हाड़ी मंगाए और बेग अपने हाथ से लगाए और फरमाए कि इज़हब वहततिब, के जाओ लकड़ी काटो और बेचो, ला अरन्नियन्नका खमसता अशरता अय्याम, और 15 दिन मुझे तुम अपना चेहरा मत दिखाना, 15 दिन मेरे पास मत आना। चुनांचे वो सहाबी गए, 15 दिन गए और 15 दिन लकड़ी काट काट करके बेचते रहे। उसके बाद आए तो उनकी हालत अच्छी हो गई। तो नंबर 1 तरीका ये है कि गुर्बत की इलाज तलाशे माश, कि आदमी जो है वो माश का इंतजाम करे। कि इसीलिए अगर आपके कोई गरीब रिश्तेदार है, अल्लाह ने आपको पैसा दिया है तो आप उसको ज़कात सदकात के वगैरह इतना माल दे दें कि वो रोजगार कोई खड़ा कर ले। और आदमी जो भीख मांगता है, अगर उसके बदन के अंदर कुव्वत और ताकत है तो चाहिए कि मेहनत मजदूरी करे और मेहनत और मजदूरी करके वो पैसा हासिल करे, लेकिन मांगने का धंधा ना करे। इल्ला ये कि अगर वो आदमी कमाने की ताकत भी ना रखता हो तो फिर तो पहला इस्लाम से जो गुर्बत मिटाने का जो रास्ता बयान किया, पहला तलाशे माश, रोजगार की तलाश। कि आदमी अगरचे छोटा ही रोजगार करे, रोजगार करने में शर्म महसूस नहीं करना चाहिए। अगरचे वो शर्म ही का हो, ठेला लगा करके बेचे, रिक्शा चलाए, गाड़ी चलाए, ये सब के सब अल्लाह को बड़े पसंदीदा हैं कि आदमी अपने माल से कमाए। तो पहली गुर्बत के खत्म करने का इलाज है तलाशे माश, रिस्क की तलाश, के आदमी खुद रोजगार तलाश करे। यानी कोई आदमी आए, आप मछली उसको 1 दिन दे दे तो वो 1 दिन खा करके खत्म कर देगा, लेकिन आप जाल दे दे उसको तो मछली मार करके उसकी मईशत खड़ी हो जाएगी। तो पहला तरीका यह है कि उसकी रोजगार खड़ी की जाए, तलाशे माश करे, माश को आदमी तलाश करके गुर्बत को दूर करने की कोशिश करे। कि वही सहाबी जो मांगते थे अल्लाह के रसूल से, वो देने वाले बन गए। तो इसलिए अगर आपके कोई रिश्तेदार हैं, जान पहचान के हैं, कोई दोस्त है, भीख मांगता हो तो उसको नरमी से समझाएं
کہ اس طرح حدیث کے اندر روزگار تلاش کر کے غریبی کو دور کی گئی ہے، تم بھی کوئی روزگار تلاش کر لو۔ دوسری چیز ہے اعانت غربا، کہ جن کو اللہ نے پیسہ دیا ہے وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَبِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَالْجَارِ ذِي الْقُرْبَى وَالصَّاحِبِ بِالْجَنبِ وَابْنِ السَّبِيلِ وَمَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ، کہ اگر ہمارے رشتہ دار ہیں، ماں باپ ہیں، بھائی بہن ہیں، پڑوسی ہیں، اور غلام ہے، ہمارا نوکر ہے، اسٹاف ہے، ان کے روزگار نہیں چل رہے ہیں، روزگار کم ہے، تو ان کو بھی صدقات وغیرہ کے ذریعے تعاون کیا جا سکتا ہے۔ یہ دوسرا طریقہ ہے کہ اعانت غربا۔ پہلا طریقہ ہوا تلاش معاش، روزگار کی تلاش۔ دوسرا طریقہ ہوا کہ آدمی غریبوں کی اعانت کرے، پہلے اپنے رشتہ داروں سے شروع کرے، پھر پڑوسیوں سے شروع کرے، پھر دوست و احباب سے شروع کرے، اس طرح تعاون کر کے ان کی غربت کو دور کرنے کی کوشش کرے۔ مالداروں کو مال جو دیا ہے اللہ نے بطور ڈاکیا کہ یہ سب ان کا نہیں ہے، جیسا کہ پچھلے تیسرے ہفتہ میں نے کہا تھا کہ ان فی المال حقا لسوت زکات، کہ زکات کے علاوہ مال میں بھی حق ہے، کہ زکات کے یہ تو فرض ہے، جس طرح ہم لوگ فرض نماز پڑھتے ہیں، سنت مؤکدہ پڑھتے ہیں، اس غیر مؤکدہ پڑھتے ہیں، اسی طرح زکات یہ تو فرض ہے۔ اور غریبوں کی جو تعاون ہوتی ہے اپنے خاص مال کے ذریعے، یہ نوافل اور مستحب کے درجے میں ہوتے ہیں۔ جس طرح نماز ہم لوگ سنت مؤکدہ کو پڑھتے ہیں، سنت غیر مؤکدہ کو پڑھتے ہیں، اسی طرح زکات یہ تو اسلام کا کمپلسری سبجیکٹ ہے، اس کے بغیر اسلام مکمل نہیں ہو سکتا ہے، لیکن تعاون غربا کا کرنا چاہیے۔ یہ دوسرا طریقہ ہوا۔ تیسرا طریقہ یہ ہوا کہ زکوٰۃ وغیرہ نکالا جائے مکمل طریقے سے۔ چنانچہ شریعت میں جو مقصد بیان کیا گیا ہے، ان اللہ فرض علی اغنیاء المسلمین فی اموالہم القدر الذی یسع فقراءہم، کہ اللہ نے مالداروں کے مال میں 2.5% جو فرض کیا ہے، اگر یہ صحیح سے 2.5% لوگ نکال دیں تو تمام غریبوں کی غربت دور ہو جائے گی اور تمام لوگوں کی پریشانی دور ہو جائے گی۔ یہ تیسرا طریقہ ہوا۔ اور اسی کے اندر آتا ہے ترکہ کی تقسیم، کہ جیسے کہ بیٹا باپ کی اولاد ہے، اسی طرح بیٹی بھی اولاد ہے باپ کی، اور یہ جس طرح قرآن نے بیان کیا ہے وَلِلرِّجَالِ، کہ جس طریقے سے مردوں کے لیے ترکہ ہے اسی طریقے سے عورتوں کے لیے بھی ترکہ ہے۔ فرق یہ ہے کہ لڑکا کا ڈبل ہے اور لڑکی کا سنگل ہے، کہ لڑکا کو 2 حصہ ملے گا اور لڑکی کو 1 حصہ ملے گا، کیونکہ لڑکی کو اس کے شوہر، اس کا بیٹا کفالت کرے گا، اور چونکہ لڑکا کو اپنی بیوی بچوں کی پرورش کی ضرورت پڑتی ہے، اسی لیے شریعت نے لڑکا کو ڈبل اور لڑکی کو سنگل کا۔ دیکھیے، انصاف یہ نہیں ہے کہ سب کو برابر دیا جائے، انصاف یہ نہیں ہے کہ سب کو برابر دیا جائے، بلکہ انصاف یہ ہے کہ ہر صاحب حق کو جتنا حق بنتا ہے اس کو حق دیا جائے، یہ انصاف ہوتا ہے۔ اس لیے شریعت نے یہ باریکی رکھی ہے کہ مردوں کے اوپر ووٹ زیادہ پڑتا ہے، اس لیے ان کا حصہ ڈبل اور عورتوں کا حصہ سنگل۔ یہ بھی ہے، اگر شہر والے بہن کو، بیٹی کو دینا شروع کر دیں، ان کی غربت بھی ختم ہو سکتی ہے۔ لیکن اب شہر کی زمین مہنگی ہو گئی تو لوگ بڑے دیندار بھی ہیں لیکن بیٹیوں کو حصہ نہیں دیتے ہیں، یہ بڑے خطرے کا مقام ہے، اس سے بھی بیٹیوں کی غربت دور ہو سکتی ہے۔ تو پہلی چیز کہ آج جو مانگتے ہیں ان کو معیشت، ان کو روزگار کھڑی کی جائے۔ دوسرا یہ کہ تعاون کر کے ان کی خدمت کی جائے۔ تیسرا یہ کہ زکوٰۃ صدقات کے ذریعے ان کا تعاون کر کے ان کا روزگار کھڑا کیا جائے، صحیح ترقہ تقسیم کیا جائے۔ اور قرآن نے جو کہا، ایک شریعت نے 1/3 تک، جیسے کہ مثال کے طور پر کہ جن کا ایک ہی لڑکا ہے یا ایک لڑکی ہے اور کروڑوں اربوں روپیہ دولت ہے، تو قرآن نے جو بیان کیا ہے کہ وصیت کہ 1/3 یعنی 3 کروڑ روپیہ ہے تو 1/3 کے اندر وہ آدمی وصیت کر سکتا ہے کہ اس کو مسجد، مدرسہ یا وقت جو چیزیں ہیں یہ اسی وصیت کے مطابق ہے۔ اس طریقے سے بھی کرنے سے غربت دور ہوگی۔ چوتھا طریقہ ہے بیت المال۔
اگر اسلامی ملک ہو، ابھی یہاں پر بیت المال ہمارے یہاں ناممکن ہے، جب تک کہ اسلامی حکومت نہیں ہوگی تب تک کہ بیت المال کا قیام نہیں ہو سکتا ہے۔ اگر اسلامی حکومت ہو تو بیت المال کے ذریعے آدمی کو کرنا چاہیے۔ اور اس کے اندر ایک چیز یہ ہے کہ ان میں سے جو باغیرت غریب لوگ ہیں ان کی مدد پہلے کرنی چاہیے، اور شریعت نے اس پر زور دی ہے۔ چنانچہ بخاری اور مسلم دونوں کتاب کے اندر یہ روایت موجود ہے، لیس المسکین الذی تردہ اللقمۃ واللقمتان والتمرۃ والتمرتان، کہ اصل فقیر، اصل غریب وہ نہیں بھکاری ہے جو لوگوں کے دروازے پر جاتا ہے، اس کو 1 لقمہ 2 لقمہ 1 کھجور 2 کھجور یا اس زمانے کے اندر 5 روپیہ 10 روپیہ مل جائے، یہ اصل غریب اور فقیر نہیں ہے۔ وَلَكِنَّ الْمِسْكِينَ الَّذِي لَا يَجِدُ غِنًى يُغْنِيهِ، لیکن اصل غریب وہ ہے جو اتنی مالداری نہ پائے جو اس کی ضروریات زندگی پوری کر سکے۔